रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कहो गुलफाम भाई, खैरियत तो है? अल्हम्दुलिल्लाह ठीक हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह ठीक हूँ और मैं मुसलमानों के मौजूदा हालात से परेशान हूँ। क्या हो गया मुसलमानों के हालात को? आज मुसलमान माशी, सियासी और दीगर असर उलूम हर मैदान में पीछे नजर आते हैं और मुसलमानों की मौजूदा पस्ती के जिम्मेदार ये मुल्ला लोग हैं, बल्कि उन्होंने अल्लाह का इस्लाम छोड़कर और अपना इस्लाम रैज कर रखा है। तलाक ही को देखो, कुरान करीम में 3 तलाक का जिक्र कहीं भी नहीं, लेकिन इन मुल्लाओं ने 3 तलाक को राइज कर रखा है, जिनके वजह से कई मुसलमानों घर बर्बाद हो रहे हैं। बस करो जमाल साहब, हमसे कुरान और हदीस और उलमाए किराम के खिलाफ बिल्कुल नहीं सुना जाता। तरक्की हो या मुसलमानों की हालत की इस्लाह चाहते हैं और बस। हाँ बिल्कुल, हम मामले के एक पहलू से वाकिफ हो गए, अब दूसरे होने के लिए हमें ये हमारे मोहल्ले कटमुल्ले हैं, बड़े दीनदार हैं, करीब। हम लोग इस्लाम के बारे में कुछ जानना चाहते हैं कटमुल्ला साहब। जी गुलफाम साहब, तुम लोगों को तो बात करने का जी नहीं चाहता। चेहरे पर दाढ़ी नहीं, लिबास अंग्रेजों वाली, अंग्रेजी तालीम हासिल कर रहे हो। तुम लोग बताओ कैसे मुसलमान हो? आप तो हमारे मुसलमान होने में शक क्यों? हाँ, हमारे अमाल की वजह से हम लोग गुनहगार हो सकते हैं, काबिल तो नहीं हो सकते। ऐसा लगता है आपको इस्लामी नॉलेज नहीं है। बेशरम, दाढ़ी कटाने वाले दफा हो जाओ। हजरत, इससे गलती हो गई, माफ कर दीजिए। साइंस, टेक्नोलॉजी और दीगर असली उलूम हासिल करना कैसा है हजरत? बिल्कुल नाजायज और हराम है। अगर हमारी बात शरीयत के मुताबिक नहीं लगती तो जाओ तुम लोग जहन्नम में। दोस्तों देख लिया ना, यह है हमारे मुल्ला, क्या ये ठीक कह रहे हैं? इनसे मिलने के बाद तो हमारी परेशानी बढ़ गई। अल्लाह हिफाजत फरमाए, ऐसे मुल्लाओं से बदगुमानी होने लगी। लेकिन आप कहना क्या चाहते हैं? भाइयों एक बात बताओ, अल्लाह ना करे हम में से अगर कोई बीमार हो तो माहिर डॉक्टर से इलाज करवाना अक्लमंदी है या झोला छाप डॉक्टर नुमा जाहिल से इलाज करवाना समझदारी होगी? माहिर डॉक्टर से इलाज करवाना अक्लमंदी है। जनाब सादुल्ला साहब, हम तो आपको मौलवी साहब समझते हैं, बराए मेहरबानी आप ही बता दीजिए। अच्छा ये बताओ, अगर कोई डॉक्टर नुमा जाहिल से इलाज करवाए और उसकी बीमारी और बढ़ जाए तो यह गलती किसकी है? क्या उसकी वजह से माहिर डॉक्टरों पर एतमाद नहीं किया जाएगा? हरगिज नहीं जनाब, माहिर डॉक्टरों पर एतराज करने की कोई सवाल तो पैदा नहीं होता है, बल्कि इलाज करवाने वाले की अपने नादानी और बेवकूफ़ी है। ठीक है जनाब सादुल्ला, ये तुम्हारी बेवकूफ़ी है, क्योंकि हमने आपको मौलवी साहब समझते हैं, आप ही बता दीजिए। गुलफाम भाई, सादुल्ला साहब से कहना चाहते हैं कि जिन्हें हम दीन का जानकार समझ रहे हैं वो असल में नीम मुल्ला है, और मिसाल मशहूर है, नीम हकीम खतरा जान, नीम मुल्ला खतरा ईमान, और यही हमारे साथ हुआ। जी बिल्कुल सही फरमाया आपने। वो हजरत नीम मुल्ला भी नहीं बल्कि बिल्कुल जाहिल है, लेकिन वो चूंकि एक दीनदार मुसलमान है, हमें उनका अदब और एहतराम करना चाहिए। तो हमारी गलती ये है कि हमने उनसे दीन की बातें पूछी। जनाब मौलाना सादुल्ला साहब, हमारे इस पर्चे के अंदर चंद सवालात हैं, अगर आप इनके जवाब इनायत फरमाएंगे तो बड़े मेहरबानी होगी। नहीं जनाब, नाचीज मौलाना नहीं बल्कि एक अदना सा तालिब इल्म है। उन सवालों के जवाबात के लिए आप हजरात को किसी माहिर मुस्तनद आलिम दीन से राब्ता करना पड़ेगा। अस्सलामु अलैकुम हजरत मुफ्ती साहब। हजरत मुफ्ती साहब, हम एक दानिश्वर और एक नीम मुल्ला के गलत बयानियों की वजह से दीनी तालीम और उलमाए किराम से बदजन होने लगे थे। ये तो अल्लाह का हम पर एहसान हुआ कि आपके मदरसे के होनहार तालिबे इल्म भाई सादुल्ला ने हमारी रहनुमाई कर दी। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप लोगों के जज्बे दीनी और मजहबी फिक्र से बड़ी खुशी हुई। आप जरूर सवाल करें।
اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات سے امید ہے کہ آپ حضرات ضرور یہاں سے مطمئن ہو کر جائیں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ کیا عصری تعلیم حاصل کرنا جائز نہیں ہے، شریعت کے خلاف ہے؟ پہلے تو اچھی طرح یہ جان لیں کہ علم کو عصری اور دینی تعلیم کی طرف دو حصوں میں تقسیم کرنا غلط ہے۔ علم کی یہ تقسیم انگریزی دور حکومت میں رونما ہوئی۔ علم و اصول حاصل کرنا شریعت کے خلاف قطعا نہیں ہے، البتہ اصل علوم کو شریعت کی رہنمائی کی ضرورت ہے۔ مشہور فقہ علامہ شامی المختار جلد 1 صفحہ نمبر 126 پر لکھتے ہیں وَفَرْضٌ كِفَایَةٌ يَتَنَاوَلُ مَا هُوَ دِینِی كَصَلَاةِ الْجَنَازَةِ وَدُنْیَوِی كَصَنَاعِ الْمُحْتَاجِ إِلَیْهِ۔ اسے معلوم ہوا کہ دیگر نفابش علوم و فنون حاصل کرنا مباحی نہیں بلکہ فرض کفایہ ہے۔ کیا مفتی صاحب دینی تعلیم ہمارے ترقی کی راہ میں رکاوٹ ہے؟ سب سے پہلے یہ سمجھنا ضروری ہے کہ ترقی کا معیار کیا ہے، یعنی ترقی کسے کہتے ہیں۔ تو ہمیں معلوم ہونا چاہیے کہ اسلام کے نزدیک ترقی نام ہے دین اور دنیا کے مجموعہ کا۔ دوسری بات یہ ہے کہ سچر کمیٹی بھی بورڈ کے مطابق مدارس میں علم حصول حاصل کرنے والے طلبہ محض 4% ہے۔ اگر علم دین ترقی کی راہ میں رکاوٹ بنتی 90% کو ترقی یافتہ ہونا چاہیے، حالانکہ ایسا نہیں ہے۔ تیسری بات یہ ہے کہ علم دین ہی ہے جس نے دنیاوی علوم حاصل کرنے کو فرض کفایہ کہا ہے، تو پھر آخر علم دین کو دنیاوی ترقی کی راہ میں رکاوٹ کیسے کہا جا سکتا ہے؟ مفتی صاحب، آپ کے بارے میں مجھے معلوم ہوا کہ آپ بہت بڑے عالم دین ہیں۔ مجھے ایک سوال کا جواب بتا دیجئے، کیا 3 طلاق کا ذکر قرآن شریف میں ہے؟ جواب سے پہلے میں آپ سے ایک عام اور آسان سوال کرتا ہوں۔ آپ یہ بتائیں کہ اگر کوئی مسلمان اللہ پر ایمان رکھتا ہو لیکن محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو نہ مانے، لا الہ الا اللہ کا اقرار کرے لیکن کلمہ کے دوسرے جس محمد رسول اللہ کا انکار کرے، یا کوئی قرآن کو مانے لیکن حدیث کو نہ مانے، تو کیا وہ مسلمان ہو سکتا ہے؟ نہیں مفتی صاحب، ہرگز ایسا شخص مسلمان نہیں ہو سکتا، بلکہ مسلمان ہونے کے لیے اللہ اس کے رسول قرآن و حدیث دونوں پر ایمان لانا ضروری ہوگا۔ خوب سمجھ لیجئے پوری شریعت قرآن میں نہیں ہے۔ مثلا نماز کو لے لیجئے کہ جن ترتیب سے ہم نماز پڑھتے ہیں اس ترتیب سے نماز قرآن میں نہیں ہے، لیکن حدیث یعنی سنت رسول اللہ سے ثابت ہے۔ اس تمہید کے بعد آپ اپنے سوال کا جواب سن لیجئے کہ 3 طلاق کا ذکر اور اس کے شرعی قانون ہونے کی حیثیت قرآن سے بھی ثابت ہے اور حدیث سے بھی۔ اللہ کا ارشاد ہے اب طلاق مرتان، طلاق 2 مرتبہ ہے۔ آگے ارشاد پاک ہے فَإِن طَلَّقَهَا فَلَا تَحِلُّ لَهُ مِن بَعْدِ حَتَّى تَنكِحَ زَوْجًا غَيْرَهُ، یعنی پھر اگر 2 طلاقوں کے بعد کوئی تیسری طلاق بھی دے دے تو پھر وہ عورت اس تیسرے طلاق دینے کے بعد اس شخص کے لیے حلال نہ ہوگی جب تک وہ دوسرے شخص کے ساتھ نکاح نہ کرے۔ حدیث شریف میں عمر اجلانی رضی اللہ عنہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے اپنی بیوی سے بیان کیا اور اس کے بعد حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے 3 طلاق دے دی۔ سنن ابو داؤد میں ہے کہ فَأَنزَلَ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس 3 طلاق کو نافذ فرمایا۔ الحمدللہ مفتی صاحب، آپ نے میری ساری ٹینشن ختم کر دی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے۔ دوستو ذرا غور کرو ہمارے ملک کے نیوز چینلوں پر وہ کس طرح مکاری اور عیاری سے اپنی ناپاک ذہنیت کا ثبوت پیش کرتے ہیں تاکہ ہمارے علماء کرام کو بدنام کر کے عوام سے دوری پیدا کر سکیں۔ وہ لوگ کم علم بلکہ جاہل کو ترجمان بنا کر اور اسلامک اسکولر بنا کر ڈیبیٹ کے لیے پیش کرتے ہیں تاکہ اسلام کو بدنام کر سکیں، اور ان کی خاص نظر ہماری تنظیموں پر سے اسلامک پرسنل لا پر ہے جس کو وہ بدنام کر رہے ہیں۔ الحمدللہ حضرت مفتی صاحب، ہمارے تمام اشکالات حل ہو گئے۔ اب آخری سوال یہ ہے، کیا ملا کا اسلام اللہ کے اسلام سے الگ ہے؟ آپ ہمیں یہ بتائیں کہ اگر جج ہندوستانی قانون کے مطابق کوئی فیصلہ کرے تو کیا کہا جا سکتا ہے کہ جج کا قانون ہندوستان کے قانون سے الگ ہے؟ نہیں، بالکل نہیں۔ تو دوسری بات یہ بتائے کہ اگر کوئی یہی کہے کہ میں ہندوستان کا قانون تو مانتا ہوں لیکن کورٹ کے ججوں کا فیصلہ نہیں مانتا، تو کیا اسے ہندوستان قانون کو توڑنے والا سمجھا جائے گا؟ جی جناب، یہ شخص ملکی قانون کو توڑنے والا سمجھا جائے گا۔ ٹھیک اسی طرح سمجھ لیجئے کہ علماء اسلام
उलमा इस्लामी अहकाम से आवाम को आगाह करते हैं। लिहाजा अगर कोई उलमा की बात नहीं मानेगा तो वो शख्स शरीयत के निगाह में इस्लाम के अहकाम का मुनकर समझा जाएगा। खुलासा ये कि उलमा हम कोई बात कुरान हदीस और इस्लाम से अलग नहीं बल्कि आयन है। दोस्तों, मौजूदा दौर की सबसे बड़ी ज़रूरत ये है कि आवाम और उलमा के दरमियान गलतफहमियां खत्म हो। असली तालीम याफ्ता और उलमाए किराम इस्लाम के लिए बाहमी ताउन और मिलकर काम करें, एक दूसरे की ताउन और कदर को जानें और एक दूसरे की सलाहियत और खूबियों से फ़ायदा उठाएं। मिलजुल कर कौम मिल्लत के लिए काम करें। अल्हम्दुलिल्लाह, तमाम सवालात के जवाब समझ में आ गए। अलगरज से एक इनकलाब के लिए हम नौजवान मैदान में आए और ये ऐलान कर दे, मुकाबी रूह जब बेदार होती है जवानों में, मुकाबी रूह जब बेदार होती है जवानों में, नजर आती है उनको अपनी मंजिल आसमानों में, नजर आती है उनकी अपनी मंजिल आसमानों में। वालेकुम सलाम।